बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम साल अव्वल और साल दोम के सवालिया पर्चों का तकाबली जायज़ा लेंगे। फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के उर्दू के पर्चे किस तरह से आएंगे, तो आइए देखते हैं। दोनों पर्चों का तकाबली जायज़ा लेते हैं। साल अव्वल का पर्चा देखिए, इसमें पहला हिस्सा होगा कुल नंबर 20 हिस्सा अव्वल और वक्त है 25 मिनट। सवाल नंबर 1 होगा मारूजी कसीरुल इंतखाबी और आपको दुरुस्त दायरे पुर करना होंगे और इसके कुल नंबर होंगे 20। और इसी तरह सेकंड ईयर में देखिए, इसका भी पहला हिस्सा मारूजी और कसीरुल इंतखाबी होगा और दुरुस्त दायरे आपने पुर करने होंगे और इसके भी कुल नंबर हैं 20। तो ये दोनों एक ही तरह से सवालात हैं, पहला हिस्सा और ये लाजमी हिस्सा है। दूसरा सवाल देखिए, हिस्सा दोम कुल नंबर 48 फर्स्ट ईयर में और सवाल नंबर 2 हिस्सा नस्र। इबारत में दिए गए सवालात में से 6 के मुख्तसर जवाबात आपने लिखने होंगे और कुल सवालात इसमें होंगे 7। 6 × 4 24 नंबर टोटल इसके होंगे। इसी तरह आप देखिए सेकंड ईयर में भी हिस्सा नस्र में 7 सवालात में से 5 के जवाबात आपने लिखने होंगे और 5 × 3 15 ये अलिफ जुज होगा। आगे देखिए फर्स्ट ईयर में इसका बेजुज है हिस्सा नज्म और नज़मिया अशार होंगे, उनमें से 3 सवालात के जवाबात आपने तहरीर करने हैं। 3 × 4 12 और कुल इसमें बंद होंगे 2। इसी तरह सेकंड ईयर में देखिए हिस्सा नज्म, इसमें नज़मिया अशार में से 3 सवालात के जवाबात आपने लिखने हैं। 3 × 3 इसके कुल नंबर होंगे 9। अब आ जाइए फर्स्ट ईयर की तरफ। फर्स्ट ईयर में जीम जुज है सवाल नंबर 2 का हिस्सा गजल। हिस्सा गजल में गजलिया अशार में से 2 सवालात में से 1 का जवाब आपने लिखना होगा। 1 × 4 4। इसी तरह सेकंड ईयर में देखिए हिस्सा गजल में 3 सवालात में से 2 के जवाबात आपने लिखने हैं। 2 × 3 और इसके टोटल नंबर बनते हैं 6। इसी तरह दाल देखिए हिस्सा कवायद ग्रामर पर मुश्तमिल होगा, ग्रामर के सवालात होंगे, यानी पहला हिस्सा होगा 20 नंबर का ग्रामर का और यहां भी ग्रामर है और ये 8 नंबर की ग्रामर होगी। हिस्सा कवायद कोई से 2 सवालात के जवाबात आपने लिखने हैं। 2 × 4 8। और सेकंड ईयर में देखिए हिस्सा कवायद में 3 सवालात में से 2 के जवाबात आपने तहरीर करने होंगे। 2 × 3 6 नंबर कुल इसके होंगे। और फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में एक और सवाल भी आएगा और वो तलखीस पर मुश्तमिल होगा, आपने समरी लिखनी होगी। तलखीस किसे कहते हैं? तलखीस समरी। तलखीस कुल इबारत की 1/3 होती है और इसमें गैर जरूरी नकात को हज़फ कर दिया जाता है। एक पैराग्राफ में तलखीस की जाती है। हिस्सा सुवम में देखिए तीसरा हिस्सा कुल नंबर ये 32 होंगे, इसके कुल नंबर कितने होंगे? 32। और तीसरा सवाल है इसमें किसी एक पैराग्राफ की तशरीह करें और ये 2 पैराग्राफ होंगे और ये दोनों नस्र पर मुश्तमिल होंगे, दोनों नस्र में से आएंगे किसी एक में, और ये 6 नंबर है इसके। और इसी तरह सेकंड ईयर में देखिए तीसरा हिस्सा, इसके कुल नंबर तीसरे हिस्से के 44 हैं और इसमें भी पैराग्राफ की तशरीह है और इसके नंबर भी 6 हैं। इसी तरह फर्स्ट ईयर में देखिए सवाल नंबर 4 नज़मिया जुज की तशरीह किसी एक, 2 बंद होंगे, 1 बंद की आपने तशरीह करनी होगी और इसके नंबर हैं 7। और सेकंड ईयर में देखिए सवाल नंबर 4 नज़मिया जुज की तशरीह, इसके नंबर होंगे टोटल 6। और इसी तरह फर्स्ट ईयर में देखिए सवाल नंबर 5 गजलिया जुज की तशरीह किसी एक की करनी होगी आपने और 2 जुज होंगे, हर जुज में से 3-3 अशहार होंगे और 3-3 के नंबर लिखे हुए हैं। 3 × 3 × 3 और टोटल नंबर इसके होंगे 9। सेकंड ईयर में सवाल नंबर 5 देखिए गजलिया जुज की तशरीह, इसके नंबर भी होंगे 3 × 3 × 3 9। सवाल नंबर 6 फर्स्ट ईयर में देखिए कौन सा सवाल होगा? सवाल नंबर 6 फर्स्ट ईयर में साल अव्वल में मुकालमा आएगा या फिर खत आएगा और इसके नंबर होंगे 5। और इसी तरह आप देखिए सेकंड ईयर में सवाल नंबर 6 दरखास्त या आबीती आएगी या रुदाद, इसमें चॉइस नहीं होगी, कोई एक चीज आएगी और ये टोटल इसके नंबर हैं 8, यानी इसमें चॉइस नहीं होगी, दरखास्त आएगी या फिर आबीती आएगी या रुदाद आएगी। कुल नंबर इसके 8 हैं सेकंड ईयर में। और आखिरी सवाल है फर्स्ट ईयर में देखिए कहानी आएगी या फिर रिपोर्ट आएगी और इसके नंबर हैं 5। और सवाल नंबर 7 सेकंड ईयर में देखिए
4 مضامین میں سے ایک مضمون آپ نے لکھنا ہوگا اور ہر مضمون قریباً 500 سے 600 الفاظ پر مشتمل ہوگا اور یہ 15 نمبر کا مضمون ہوگا۔ کتنے نمبر کا ہوگا؟ 15 نمبر کا مضمون ہوگا۔ تو اس طرح ہم نے دیکھا سال اول اور سال دوم کے پرچوں کا تقابلی جائزہ لیا اور سوالات دیکھے کہ کس طرح ان کے سوالات آپس میں ملتے جلتے ہیں۔ اب دیکھیے سال اول میں مکالمہ آئے گا، خط ہے، کہانی ہے، رپورٹ ہے، 2 اصناف آئیں گی 5-5 نمبر کی۔ اور سال دوم میں دیکھیے آپ بیتی 8 نمبر کی اور رداد 8 نمبر کی، کوئی ایک چیز آئے گی۔ اور اسی طرح مضمون 15 نمبر کا اور درخواست 8 نمبر کی۔ خط آپ نے کیسے تحریر کرنا ہے؟ اوپر آپ لکھیں گے امتحانی مرکز 8 فروری 2023 تاریخ، اس طرح آپ لکھیں گے اور آگے آپ لکھیں گے جس کو آپ مخاطب کر رہے ہیں، جس کے نام آپ خط تحریر کر رہے ہیں، اس کے القاب و آداب کا ذکر ہوگا۔ یہاں پہ القاب و آداب لکھے جائیں گے۔ مثلاً اگر آپ دوست کے نام خط لکھ رہے ہیں تو ایسے لکھیں گے پیارے دوست، آگے آپ سائن آف ایکسکلیمیٹری مارک آئے گا، ندائیہ، اس کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ ندائیہ۔ اسی طرح السلام علیکم آپ آگے لکھیں گے نئی لائن میں اور درمیان میں واو نہیں آئے گی، اس کے آگے بھی ندائیہ، اور آگے پھر جس مقصد کے لیے آپ خط لکھ رہے ہیں اس کا یہاں پہ آپ ذکر کریں گے اور لکھیں گے، اور آخر میں آپ والسلام لکھیں گے، آپ کا دوست الف ب جیم، اس طرح آپ لکھ دیں گے۔ دوست کو خط لکھ رہے ہیں تو القاب و آداب اس طرح آپ لکھ دیں گے، پیارے دوست، یا والد صاحب کے نام خط تحریر کر رہے ہیں تو والد محترم۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس کو خط لکھ رہے ہیں اور القاب و آداب اسی کے مطابق ہوں گے۔ اور بھائی کو لکھ رہے ہیں تو برادر عزیز، برادر عزیز، اس طرح آپ القاب و آداب تحریر کریں گے۔ اور نیچے ہے السلام علیکم، اس کے درمیان واو نہیں لکھنی ہے آپ نے، اور آگے آپ نے ندائیہ لکھنا ہے، والسلام نیچے آئے گا، آپ کا دوست الف ب جیم، اور درمیان میں آپ جس مقصد کے لیے خط لکھ رہے ہیں وہ آئے گا۔ اور درخواست کا پیٹرن دیکھیے، درخواست کیسے لکھنی ہے؟ خط میں تاریخ اوپر آپ نے لکھنی ہے دائیں طرف بالکل اوپر، اور درخواست میں تاریخ بالکل نیچے آئے گی دائیں طرف۔ درخواست بخدمت جناب، آگے آپ جس کو درخواست لکھ رہے ہیں اس کے مطابق اس کے القاب و آداب آپ نے تحریر کرنے ہیں، بخدمت جناب۔ اور نیچے آپ نے موضوع لکھنا ہے، عنوان لکھنا ہے، درخواست برائے کس مقصد کے لیے آپ درخواست لکھ رہے ہیں، اور اس کے بعد نیچے آپ جناب عالی لکھیں گے۔ غلطی یہ کی جاتی ہے کہ بعض لوگ یہاں پہ عالی کے اوپر وہ نشان لگا دیتے ہیں جو نشان ان کو آگے لگانا چاہیے، ندائیہ والا نشان یہ آگے لگانا ہوتا ہے، تو بعض لوگ اس کو اوپر لگا دیتے ہیں، یہ غلط ہے۔ جناب عالی آپ نے اس طرح لکھنا ہے، مؤدبانہ التماس ہے یا گزارش ہے، آگے آپ لکھیں گے، اور نیچے آپ تاریخ لکھیں گے، اسی طرح 8 فروری 2023 جو تاریخ ہوگی، اور اس کے بعد سب سے آخر میں آپ ادھر بائیں طرف نیچے کیا لکھیں گے؟ عرض گزار، درخواست گزار، آپ کا شاگرد الف ب جیم، اس طرح۔ اور رپورٹ بھی آئے گی، اور رپورٹ ہے فرسٹ ایئر میں، اور رپورٹ کسے کہتے ہیں؟ رپورٹ میں سیدھی سادھی تصویر پیش کی جاتی ہے۔ رپورٹ میں واقعات لکھنے والے کے نقطۂ نظر اور رائے کے بغیر پیش کیے جاتے ہیں، تو یہ رپورٹ فرسٹ ایئر میں شامل ہے۔ آج ہم نے سال اول اور سال دوم کے سوالیہ پرچوں کا تقابلی جائزہ لیا کہ آپ کا پرچہ کس طرح سے آئے گا۔ تو یہ دیکھ لیجئے کون کون سے سوالات ہوں گے، اور فرسٹ ایئر میں کون سے سوالات ہوں گے، اور سیکنڈ ایئر میں کون سے سوالات، اور کتنے نمبر کے ہوں گے سوالات، یہ سارا کچھ میں نے یہاں تحریر کر دیا۔ تو آپ اس کو دیکھیے اور اس سے فائدہ اٹھائیے۔